Welcome to my channel Practice English with Khalid. Dear students, आज हम प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस यानी फ़ेल हाल मुकम्मल जारी की पहचान और इसको बनाने का तरीका सीखेंगे। तो बिना वक्त ज़ाया किए चलते हैं अपने सबक की जानिब। नंबर 4, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस फ़ेल हाल मुकम्मल जारी। इसकी पहचान नंबर 1, अगर उर्दू फ़िक्रात के आखिर में रहा है, रहा हूँ, रही है, रहे हैं, रही हो वगैरह के अल्फाज आएँ और साथ ही कोई काम किसी ख़ास वक्त यानी पॉइंट ऑफ टाइम या ख़ास अरसा पीरियड ऑफ टाइम से शुरू हो, तो ऐसे जुमले फ़ेल हाल मुकम्मल जारी यानी प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस के जुमले कहलाएंगे। इसकी कुछ मिसालें देख लेते हैं। नंबर 1, मैं सुबह से काम कर रहा हूँ। तो सुबह से यानी ख़ास वक्त से ये काम शुरू हुआ, तो ये जुमला होगा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस का जुमला। नंबर 2, वो एक हफ्ते से बीमार ही है। इसमें भी एक पीरियड ऑफ टाइम बताया गया कि नहीं, एक हफ्ते से। तो ये मिसाल आपने देखी। तीसरी, सोमवार से बारिश हो रही है यानी एक ख़ास वक्त से, एक ख़ास दिन से बारिश हो रही है। हम कई दिन से सफ़र कर रहे हैं, ये भी पीरियड ऑफ टाइम यानी कुछ अरसा इसमें बताया गया है कि उससे हम सफ़र कर रहे हैं। वो 1980 से इस मकान में रह रहे हैं, तो एक ख़ास ज़माना, एक ख़ास वक्त से रिहाइश का ज़िक्र किया गया है इस जुमले में। तो ये सारी एग्जांपल्स, मिसाल फ़ेल हाल मुकम्मल जारी यानी प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस से मुतल्लिक़ हैं। तो आइए अब इनको बनाने का तरीका सीखते हैं। मुस्बत जुमले बनाने का तरीका यानी पॉजिटिव सेंटेंसेस बनाने का तरीका। नंबर 1, अंग्रेज़ी में मुस्बत जुमले बनाते वक्त सबसे पहले फ़ाइल यानी सब्जेक्ट का तर्जमा करते हैं और फिर अगर फ़ाइल आई, वी, यू या जमा फ़ाइल जमा इसम हो तो उस सूरत में हैव बीन, और अगर ही, शी, इट या वाहिद फ़ाइल हो तो इसके साथ हैज़ बीन को बतौर अमदादी फ़ेल इस्तेमाल किया जाता है। फिर फ़ेल की पहली फॉर्म के साथ आईएनजी का इजाफ़ा किया जाता है। नंबर 2, अगर कोई काम किसी ख़ास वक्त यानी पॉइंट ऑफ टाइम से शुरू हो तो सिंस का इस्तेमाल किया जाता है। मसलन सुबह से, मंगल से, 2024 से वगैरह। नंबर 3, अगर कोई काम किसी ख़ास अरसा यानी पीरियड ऑफ टाइम से हो रहा हो तो इस सूरत में फॉर का इस्तेमाल किया जाता है। मसलन 2 घंटे से, 2 दिन से, कई महीनों से वगैरह वगैरह। तो अब इन तमाम अमूर को मद्देनज़र रखते हुए मज़बूत जुमले बनाते हैं। पहली मिसाल, मैं सुबह से काम कर रहा हूँ। आई हैव बीन वर्किंग सिंस मॉर्निंग यानी काम एक ख़ास वक्त से शुरू हो रहा है, मॉर्निंग से, तो इसलिए यहाँ पे सिंस का इस्तेमाल हुआ। वो एक हफ्ते से बीमार रही है। शी हैज़ बीन इल फॉर ए वीक, तो एक हफ्ते का जिक्र इसी अरसा है, इसलिए यहाँ पे फॉर का इस्तेमाल हुआ है। सोमवार से बारिश हो रही है, एक ख़ास दिन से, इसलिए यहाँ पे मंडे आएगा, एक ख़ास दिन, सिंस आएगा यहाँ पे मंडे के साथ। इट हैज़ बीन रेनिंग सिंस मंडे, सोमवार से बारिश हो रही है। हम कई दिन से सफ़र कर रहे हैं। वी हैव बीन ट्रेवलिंग फॉर मैनी डेज, वो 1980 से इस मकान में रह रहे हैं। दे हैव बीन लिविंग इन दिस हाउस सिंस 1980। तो ये थी चंद मिसाल फ़ेल हाल मुकम्मल जारी के मुस्बत जुमलों की। तो अब हम जाते हैं प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस के मनफी जुमले बनाने की तरफ। मनफी यानी नेगेटिव जुमले बनाते वक्त हैव बीन या हैज़ बीन के दरमियान नॉट लगाते हैं और फिर जुमले के बाकी हिस्से का तर्जमा किया जाता है। तो आखिर में फुल स्टॉप। और अब आइए चलते हैं मुस्बत जुमलों को मनफी जुमलों में तब्दील करने की जानिब। तो पहला जुमला, मैं सुबह से काम नहीं कर रहा हूँ। आई हैव नॉट बीन वर्किंग सिंस मॉर्निंग, वो एक हफ्ते से बीमार नहीं रही है। शी हैज़ नॉट बीन इल फॉर ए वीक, सोमवार से बारिश नहीं हो रही है। इट हैज़ नॉट बीन रेनिंग सिंस मंडे। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस यानी फ़ेल हाल मुकम्मल जारी के इंट्रोगेटिव यानी सवालिया जुमले बनाने का तरीका। सवालिया जुमले बनाते वक्त सबसे पहले हैव या हैज़, फिर फ़ाइल यानी सब्जेक्ट, और इसके बाद बीन, और फिर बाकी ऐसे का तर्जमा किया जाता है और आखिर में सवाली निशान लगाया जाता है।
تو جو جملے ہم نے مثبت بنائے تھے پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس کے، اسے ہم تبدیل کرتے ہیں، کنورٹ کرتے ہیں سوالیہ جملوں میں۔ کیا میں صبح سے کام کر رہا ہوں؟ ہیو آئی بین ورکنگ سنس مارننگ؟ کیا وہ ایک ہفتے سے بیمار ہی ہے؟ ہیز شی بین ill فار اے ویک؟ کیا سوموار سے بارش ہو رہی ہے؟ ہیز اٹ بین ریننگ سنس منڈے؟ کیا ہم کئی دن سے سفر کر رہے ہیں؟ ہیو وی بین ٹریولنگ فار مینی ڈیز؟ کیا وہ 1980 سے اس مکان میں رہ رہے ہیں؟ ہیو دے بین لیونگ ان دس ہاؤس سنس 1980؟ جی تو اسٹوڈنٹس، یہ تھے سوالیہ جملے یعنی انٹروگیٹو سینٹینسز۔ اب ہم پڑھتے ہیں سوالیہ منفی جملے بنانے کی جانب۔ پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس یعنی فعل حال مکمل جاری کے سوالیہ منفی یعنی انٹروگیٹو نیگیٹو سینٹینسز بنانے کا طریقہ۔ دو طریقے ہیں اس میں، پہلا دیکھ لیتے ہیں۔ سوالیہ منفی جملہ بناتے وقت سب سے پہلے ہیو یا ہیز اور پھر فاعل یعنی سبجیکٹ اور اس کے بعد ناٹ بین اور جملے کے باقی حصے کا ترجمہ کیا جاتا ہے اور آخر میں سوالیہ نشان لگاتے ہیں۔ آئیے اب سوالیہ منفی جملے بناتے ہیں۔ کیا میں صبح سے کام نہیں کر رہا ہوں؟ ہیو آئی ناٹ بین ورکنگ سنس مارننگ؟ کیا وہ ایک ہفتے سے بیمار نہیں رہی ہے؟ ہیز شی ناٹ بین ill فار اے ویک؟ کیا سوموار سے بارش نہیں ہو رہی ہے؟ ہیز اٹ ناٹ بین ریننگ سنس منڈے؟ کیا ہم کئی دن سے سفر نہیں کر رہے ہیں؟ ہیو وی ناٹ بین ٹریولنگ فار مینی ڈیز؟ کیا وہ 1980 سے اس مکان میں نہیں رہ رہے ہیں؟ ہیو دے ناٹ بین لیونگ ان دس ہاؤس سنس 1980؟ سوالیہ منفی یعنی انٹروگیٹو نیگیٹو جملے بنانے کا طریقہ ایک یہ بھی ہے کہ یہ جدید طریقہ ہے اور اس میں سب سے پہلے ہیونٹ یا ہیزنٹ اور اس کے بعد فائل، پھر بین اور پھر جملے کے باقی حصے کا ترجمہ اور آخر میں سوالی نشان۔ تو اس طریقے سے بھی جو جملے بنائے جاتے ہیں ان کی ایگزامپلس بھی دیکھ لیتے ہیں۔ کیا میں صبح سے کام نہیں کر رہا ہوں؟ ہیونٹ آئی بین ورکنگ سنس مارننگ؟ کیا وہ ایک ہفتے سے بیمار نہیں رہی ہے؟ ہیزنٹ شی بین ill فار اے ویک؟ کیا سوموار سے بارش نہیں ہو رہی ہے؟ ہیزنٹ اٹ بین ریننگ سنس منڈے؟ کیا ہم کئی دن سے سفر نہیں کر رہے ہیں؟ ہیونٹ وی بین ٹریولنگ فار مینی ڈیز؟ کیا وہ 1980 سے اس مکان میں نہیں رہ رہے ہیں؟ ہیونٹ دے بین لیونگ ان دس ہاؤس سنس 1980؟ تو پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس کی پہچان نمبر 2، اگر اردو فقرات کے آخر میں تا رہا ہے، تا رہا ہوں، تی رہی ہوں، تی رہی ہے، تے رہے ہیں، تے رہے ہو، تی رہی ہو وغیرہ کے الفاظ آئیں تو ایسے جملے بھی فعل حال مکمل جاری یعنی پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس کہلائیں گے۔ ان کو آپ ان مثالوں سے سمجھ سکتے ہیں۔ مثلاً میں کام کرتا رہا ہوں، I have been working۔ وہ دوڑتی رہی ہے، he has been running۔ اسلم کھیلتا رہا ہے، اسلم has been playing۔ تو آپ یہاں آپ نے دیکھا کہ سینس فار یعنی پوائنٹ آف ٹائم، پیریڈ آف ٹائم کا کوئی ذکر نہیں، لیکن آخر میں تا رہا ہوں، تی رہی ہے اور تا رہا ہے وغیرہ کے الفاظ آئے تو یہ بھی پریزنٹ کنٹینیوس کی ایک شکل جو پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس کہلاتی ہے۔ تو اس طرح سے بھی آپ اس کے جملے بنا سکتے ہیں۔